बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम तस्अलुहुम अजरन फ़हुम मिन मग़रमिम मुस्क़लून अम इंदहुमुल ग़ैबु फ़हुम यक्तुबून फ़स्बिर लिहुक्मि रब्बिका वला तकुन कसाहिबिल हूत इज़ नादा वहुवा मकदूम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आज आप टाइटल पे देख रहे हैं, नामुमकिन को मुमकिन बनाने का वजीफ़ा। जी हाँ, आपने सही सुना। आप अगर इस अमल को या इस वजीफ़े को आप अगर कर लेते हो तो आपके जितने भी नामुमकिन काम है, लग रहा है पहाड़ों के बराबर है, वो काम नहीं होगा। लेकिन आप अगर इस वजीफ़े को करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से उम्मीद है कि ज़रूर ब ज़रूर होगा। समझे, आपके कितनी भी मुश्किलात काम हो, आपकी कैसी भी हाजत हो, आपके कैसे भी मसले मसाइल हो, चाहे नौकरी का मसला हो या शादी का मसला हो या प्रमोशन का मसला हो या कारोबार का मसला हो या रुपए पैसे की ज़रूरत हो या घर का कुछ मसले मसाइल है या घर में कुछ नाइत्तेफाकी है, या आपको इससे आप तस्खीर भी कर सकते हो किसी मौक्किल को, किसी जिन्नात को और किसी परी को, किसी हमजात की भी तस्खीर कर सकते हो। बस इसके अंदर मसले मसाइल क्या पैदा आते करके कि आप अगर इन चीज़ों को अगर तस्खीर करना चाहते हैं तो आपको इसमें परहेज़ जलाली और परहेज़ जमाली इख्तियार करना पड़ेगा 40 रातों तक के। और अगर इसके अलावा आपकी अगर कोई भी हाजत है, इन चीज़ों को अगर तस्खीर करना नहीं चाहते, अगर आपकी कोई भी हाजत है तो उसमें परहेज़ जलाली और परहेज़ जमाली की ज़रूरत नहीं है। समझे, अभी इसमें जो है ये होते हैं नूरी अमल। बहुत से लोग अमल तो कर लेते हैं, लेकिन बहुत से लोगों का गुमान भी ये होता है, वो कहते हैं करके कि हमने फ़लाँ अमल किए फ़लाँ अमल किए लेकिन हमें कामयाबी नहीं मिली। उसकी असल वजह ये होती है कि अमल तो वो टाइम पे पढ़ देते हैं लेकिन इबारत में मिस्टेक होती है, इबारत पढ़ने में दुरुस्त नहीं होती है, या फिर जो है वो अमल तो पढ़ लेते लेकिन उसकी जो बाकी की जो टाइम है, अमल आधे घंटे का है या 1 घंटे का है, उसके बाद जो उनकी जो ज़िंदगी है यानी जो उनका जो वक्त है सुन्नत और शरीयत के ऊपर नहीं गुज़रता है। सुन्नत और शरीयत के ऊपर यानी नमाज़ों की पाबंदी नहीं होती है और गैर महरम को देखना है और सारी की सारी मतलब यानी चुगलखोरी, गाली गलौज, ये वो सारी चीज़ें होती है। तो उसकी वजह से उन लोग को अमल में कामयाबी नहीं मिलती है और उन लोग का ज़हन ये जाता है करके कि अमल फेक है। अमल फेक नहीं होता है, हमारे अंदर ही कमी होती है, तो उस कमी को दूर करें। क्योंकि ये जो अमल होते हैं नूरी अमल होते हैं। नूरी अमल में आपको सुन्नत और शरीयत का पाबंद होना ज़रूरी है। आप अगर सुन्नत और शरीयत के पाबंद होंगे तो अमल में जान पैदा होंगी और अमल में कबूलियत जल्दी मिलेगी। समझे, आपके कामयाब होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं क्योंकि नूरी अमल में आपको सुन्नत और शरीयत की पाबंदी करना ही पड़ेगी। आप सोचेंगे कि सिर्फ अमल के टाइम पे हम अमल पढ़ ले हुए, उसके अलावा हम जो चाहे वो करें, तो ऐसा नहीं होगा क्योंकि सारी की चीज़ों को कबूल करने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की है। हम अगर उसकी नहीं मानेंगे और उससे ही नहीं मांगेंगे तो फिर कहाँ से हमें अमल में कामयाबी मिलेगी। समझे, तो अभी इस अमल में भी आपको सुन्नत और शरीयत की पाबंदी करना है, नमाज़ों की पाबंदी करना है, हलाल कमाना है, हलाल खाना है और कबीरा गुनाहों से बचना है। हो सके तो सगीरा गुनाहों से भी बचने की फ़िक्र करें। और इसके अंदर जो है आपको चुगलखोरी, हरामखोरी, ज़िना वगैरह सब बड़े बड़े गुनाहों से भी बचना है। और फिर उसके बाद आप अमल को करें, फिर देखें इंशाअल्लाह आपको कामयाबी कैसे नहीं मिलती, ज़रूर ब ज़रूर मिलेगी। अभी हम चलते हैं अमल की जानिब। इस अमल को करने के 2 तरीके, एक इससे आप इस अमल के आमिल बन सकते हो और एक आप इससे आपकी जो भी जायज़ हाजत है, अगर आपको आमिल नहीं बनना है तो वक्ती तौर पे अगर आप इससे काम लेना चाहें तो आप वैसा भी कर सकते हो। अभी मैं आपको इसका आमिल बनने का तरीका बताता हूँ। आपको अगर देखो ये जो आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रही है ना, इस इबारत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिफाती नाम है, इसको ही पढ़ना है। क्या पढ़ना है? या मालिकल मुल्की बिहक्की कुन फ़यकुन इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। इस तरीके से पढ़ना है ये 1.25 लाख मरतबा। अगर आपको आमिल बनना है तो 1.25 लाख मरतबा पढ़ना है 40 दिन के ऊपर डिवाइड करके। 40 दिन के ऊपर डिवाइड करके आपको पढ़ना है 1.25 लाख मरतबा। और अव्वल आखिर आप जब भी पढ़ने बैठेंगे, अव्वल आखिर आपको 11-11 मरतबा दरूद इब्राहिम पढ़ना है, ठीक है। और 1.25 लाख मरतबा आप काउंटिंग कर लो 40 दिन के ऊपर। फिर जब आपके ये हो जाते 1.25 लाख, फिर आप अगर आपका कोई भी काम हो, कोई भी मुश्किलात हो, कोई भी हाजत हो, कोई भी मसले मसाइल हो, 3 मरतबा पढ़ेंगे और उस मकसद को जहन में रखेंगे, इंशाअल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा। ये आमिल बनने का तरीका हुआ। अब इससे काम लेने का तरीका मैं बताता हूँ आपको। जैसे अगर आपको अगर आमिल नहीं बनना है, आपको अगर सिर्फ इससे आपकी जो भी मसले मसाइल है उसको पूरा करना है, तो उसके लिए क्या करेंगे? उरूज माह में 9 चंदी जुमेरात से
نماز عشاء کے بعد ایک ہی وقت رکھے، ایک ہی جگہ رکھے، ایک ہی ٹائم رکھے، جس گھر میں کر رہے ہو گھر پاک صاف ہو، کمرہ پاک صاف ہو، کپڑے پاک صاف ہو، باوضو ہو کر کے بیٹھے، اور نماز عشاء کے بعد ایک ہی وقت رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس گھر میں بھی اچھی خوشبو جلاؤ اور قبلہ رخ ہو کر کے بیٹھو، اور پھر اس کے بعد جو ہے آپ کو کیا کرنا ہے کر کے اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں گے، اور پھر اس کے بعد 225 مرتبہ اسی کو پڑھیں گے، یا مالک الملک بحق کن فیکن انک علی کل شیء قدیر۔ اور آپ کا جو بھی مقصد ہے اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ کو 225 مرتبہ پڑھنا ہے، اور یقین رکھنا ہے کہ انشاءاللہ اللہ رب العزت کے ان صفاتی ناموں سے میرا کام ضرور ضرور بنے گا۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے آپ اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے پڑھے، آپ کا مقصد، آپ کی حاجت یا آپ کی جو بھی مصیبت ہے یا آپ کو جو بھی کام نکلوانا ہے، کام جائز ہونا چاہیے، ناجائز نہیں ہونا چاہیے، اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ جو ہے پڑھے 225 مرتبہ۔ پھر انشاءاللہ جب آپ کے 225 مرتبہ ہو جائیں گے، پھر آپ اللہ رب العزت سے دعا مانگیں، دعا مانگ کر کے اٹھ جاوے۔ عمل کو تنہائی میں کرنا ہے، پھر سے بتا دوں، جگہ پاک صاف ہونا چاہیے، کپڑے پاک صاف ہونا چاہیے، باوضو ہو کر کے بیٹھنا، قبلہ رخ ہو کر کے بیٹھنا، جسم کے اوپر اچھی خوشبو لگانا، اور اس گھر میں بھی اچھی خوشبو جلانا، اور پھر آپ کا جو بھی مقصد ہے اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ کو 225 مرتبہ پڑھنا ہے، اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور پھر انشاءاللہ آپ کا کام، آپ کا مسئلہ، آپ کی حاجت، آپ کی مصیبت، جو کچھ بھی آپ جس مقصد کے لیے بھی پڑھ رہے ہیں، انشاءاللہ وہ ضرور ضرور حل ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اگر آپ کا روحانی پاور اچھا ہے تو 7 دن میں آپ کا کام ہو جائے گا، یا اگر آپ کا روحانی پاور کمزور ہے تو 21 دن یا 40 دن لگ جائیں گی، سمجھے؟ لیکن کام ضرور ضرور ہوگا۔ آپ اس عمل کو کر کے دیکھیں اور اللہ کی ذات کے اوپر بھروسہ کرے، انشاءاللہ آپ کا کام ضرور ضرور ہوگا۔ بس بات آ جاتی ہے سنت و شریعت کی پابندی کرے، اور عمل کو بھی ٹائم پہ کرے، اور سنت و شریعت کی بھی پابندی کرے، تو انشاءاللہ آپ کو عمل میں ضرور ضرور کامیابی ملے گی۔ اور اگر آپ کو اسی عمل سے اگر کسی کی تسخیر کرنا ہے، جنات کی ہو، موکلات کی ہو، حمزات کی ہو، یا کوئی حاضرات کرنا ہے، یا کسی چیز کے بارے میں معلوم کرنا ہے، یا اور کچھ ایسی مخفی خبر وغیرہ معلوم کرنا ہے، تو اس کے لیے آپ کو 40 راتوں تک کے پرہیز جلالی اور پرہیز جمالی کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد اسی عبارت کو، یا مالک الملک بحق کن فیکن انک علی کل شیء قدیر، اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں گے، اور 225 مرتبہ جس کو بھی آپ حاضر کرنا چاہتے ہیں اس کا نام لیں گے، اس کا مقصد ذہن میں رکھیں گے اور پڑھیں گے، انشاءاللہ ضرور ضرور حاضری ہوں گی، سمجھے؟ بس یہی کچھ عمل ہے، آپ اس عمل کو کریں، اور دعائے خیر میں ہمیں بھی یاد رکھے۔ اور بھائی یہ جو ہمارا روحانی وظائف چینل ہے، آپ اس کو سپورٹ کریں، سبسکرائب کریں، جن لوگوں نے سبسکرائب کر دیا بیل آئیکن کو بھی آن کر دے، تاکہ اس سے ہمارے نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے، اور شیئر کریں دوسرے مسلمانوں میں، تاکہ اور لوگ بھی اس عمل سے، اس ویڈیو سے فوائد حاصل کر سکے۔ اور عمل کے متعلق تو ہم نے ساری چیزیں سمجھا دی ہے، پھر بھی اگر کسی بھائی یا کسی بہن کی اگر کوئی چیز اگر سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تو وہ اس واٹس ایپ والے نمبر سے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں کی درخواست، اللہ حافظ۔